لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. सब्सक्राइब करें मेरे चैनल सैयद साद कादरी को और बेल आइकॉन दबाएं मेरी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। आपने ये बात पहले भी बहुत दफा सुनी होगी कि पहले जमाने में एक दूसरे की इज्जत की जाती थी, एक दूसरे का लिहाज किया जाता था, एक दूसरे का ख्याल किया जाता था, और वो जो उलमा होते थे वो उलमा की इज्जत करते थे, उनकी तकरीम करते थे, उनका ख्याल करते थे, उनका लिहाज करते थे। इस ज़मन में एक वाकया आपके सामने पेश करता हूँ, बहुत खूबसूरत वाकया है। वारिक बिन अबी ज़ुरा के, अबी ज़ुरा वो बहुत बड़े मुहद्दिस हैं, आपको लाखों हदीसें याद हैं, सुभान अल्लाह। तो असूक एक शहर का नाम था, वहां आप थे, आपका आखिरी वक्त था, और आपके पास अबू हातिम भी थे, ये भी एक बहुत बड़े मुहद्दिस हैं अपने जमाने के। इसी तरह इब्न वारा भी थे, वो भी एक बहुत बड़े मुहद्दिस हैं उसी जमाने के। इसी तरह मुंजर बिन शादान थे, वो भी एक बहुत बड़े मुहद्दिस हैं उसी जमाने के, और वह गैरहुम और भी बहुत सारे लोग थे। अब ये बैठे हैं सारे आपस में और देखते हैं कि अबू ज़ुरआ जो है उनका आखिरी वक्त आया चाहता है, तो उन्हें वो हदीस याद आई कि जब आदमी का आखिरी वक्त हो तो उसे ला इलाहा इल्लल्लाह की तलकीन करनी चाहिए। लेकिन साथ ही साथ इन्हें हया भी आए कि भाई इतना बड़ा मुहद्दिस है अबू ज़ुरआ, हम किस मुंह से कहें कि हजरत कलमा पढ़े, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़े, लेकिन तलकीन भी करनी है, हदीस शरीफ में आता है। अब ये सारे बैठे थे तो उन्होंने कहा अच्छा एक काम करते हैं, हम ऐसा करते हैं कि ये जो हदीस आती है ना कि अपने मौता के पास, जो लोग मरने के करीब हों उनके पास ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ा करो, हम क्या करते हैं कि ये हदीस की सनद पढ़ना शुरू करते हैं, और सनद में एक जगह आके रुक जाते हैं। तो अब चूंकि हजरत भी बहुत बड़े मुहद्दिस हैं अबी ज़ुरआ, तो ये फिर सनद मुकम्मल करेंगे तो आगे हदीस भी पढ़ेंगे। तो इब्ने वारा ने कहा कि भाई मैं स्टार्ट करता हूं, तो वो साथ बैठ गए, तो कहने लगे हद्दसना अबू आसिम, कि इस हदीस को रिवायत किया अबू आसिम ने, हद्दसना जाफर, उन्होंने इसको सुना से, अन सालेह, और उन्होंने सुनाई से सालेह से, और यहां पे आके रुक गए, सालेह पे आके रुक गए, आगे ना कहा कि हो सकता है कि अबी ज़ुरआ जो है अब वो यहां से उठाएं और कंप्लीट कर लें। लेकिन उसका असर नहीं हुआ, तो अबू हातिम जो वहां बैठे थे अबू वारा के साथ कहने लगे कि ठहरो मैं अब कोशिश करता हूं। उन्होंने कहा देखे हद्दसना बुंदार, हद्दसना अबू आसिम, عن عبد الحميد عبد الحميد بن جعفر عن صالح, तो उन्होंने भी पढ़नी शुरू की, حدثنا بندار حدثنا ابو عاصم عن عبد الحميد بن جعفر عن صالح عن صالح, वो भी साले पे आके रुक गए, ولم يجاوز, इससे आगे ना बढ़े। अब जो लोग बाकी बैठे थे, والباقون سكتوا, वो भी खामोश करके बैठ गए, क्योंकि सब चाहते थे कि अभी अबू ज़ुरआ जो है वो पढ़े। जब हर तरफ खामोशी छा गई तो अबू ज़ुरआ ने कहा कि मुझे उठाओ और मुझे बिठाओ। فقال ابو ذرع, उन्होंने कहा सुनो, حدثنا بندار حدثنا ابو عاصم حدثنا عبد الحميد عن صالح بن ابي عريب عن كثير بن مرة عن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, अब उन्होंने पूरी सनद बड़ी हुजूर तक, फिर कहने लगे मन का ना आखिर कलाम ही, सुनो हदीस के अल्फाज ये हैं कि जिसका आखिरी कलाम ये हो ला इलाहा इल्लल्लाह दखल अल जन्ना, वो जन्नत में दाखिल हो जाता है। बस ये हदीस पढ़ना था
وَتَوَفَّا، ان کی روح پرواز کر گئی۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔ تو یہ ہوتا ہے میرا بھائی، علماء کا ادب بھی ہو، لحاظ بھی ہو، پیار بھی ہو، محبت بھی ہو، اور ساتھ تلقین بھی ہو، تو کسی کی عزت نفس بھی مجروح نہ ہو۔ تو آخری وقت میں بھی ایک عالم اپنے علم کو پھیلاتا ہوا، حدیث کو بیان کرتا ہوا، جو ساری زندگی پڑھاتا اور پڑھتا رہا ہے، اور اس پر عمل کرتے ہوئے اللہ کا نام لیتا ہوا، اور میرے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ مع سند پڑھتے ہوئے اس دنیا فانی سے رخصت ہوا، رحمت اللہ۔ اللہ اکبر۔ بڑے لوگ ہیں بھائی، بڑی باتیں ہیں۔ اس لیے کہتا ہوں کہ بھائی اپنی زبانوں پر اللہ کے کلام کو، اللہ کے ذکر کو، حضور پر درود و سلام کو جاری رکھو۔ جو انسان زندگی بھر جس طرح کی چیزیں کرتا رہتا ہے نا، پھر وہی چیزیں زبان پر آخری وقت میں بھی جاری ہوتی۔ وہ ایک کسی بندے کا ذکر ملتا ہے کہ وہ سارا وقت درود پڑھتا رہتا تھا، تو لوگوں نے کہا کہ بھئی ایسا کیوں کرتے ہو؟ کہنے لگا اس کی وجہ یہ ہے کہ میرا ایک بھائی تھا، وہ بوری کا کام کرتا تھا، جب اسے کوئی بوری دیتا تو وہ بوری لیتا اور آگے دے دیتا اور ساتھ ساتھ گنتی رکھتا۔ تو وہ بوریوں کا کام کر رہا تھا اور اسی اثنا میں اس کی موت ہوئی، تو جب لوگوں نے کان لگا کے سنا تو اس کے آخری الفاظ وہ گنتی تھے۔ تو کہنے لگا جب مجھے پتا چلا کہ انسان جو کام کرتا رہتا ہے بس وہی پھر اس کے لاشعور میں چلتا ہے، تو میں نے کہا میں درود ہی پڑھتا رہتا ہوں تاکہ میرے لاشعور میں درود چلتا رہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہماری زبانیں اللہ کے ذکر سے تر رہیں۔ وما علینا الا البلاغ۔